अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, अर्शी क्लिनिक की जानिब से सेहत के सफ़र पर आपको खुश आमदीद कहते हैं। नाज़रीन, सर दर्द एक आम फहम सी बीमारी है। अगर आप बगौर मुशाहिदा करें अपने इर्द गिर्द मौजूद लोगों का, तो आपको अंदाज़ा होगा कि हर दूसरा या तीसरा शख्स सर दर्द में मुब्तला है। और जो शख्स सर दर्द में मुब्तला है, ये वही जान सकता है कि इसकी शिद्दत और इसकी तकलीफ़ किस कदर है और किस तरह से दूसरे मामलाते ज़िंदगी उसके इस सर दर्द की वजह से मुतासिर होते हैं। सर दर्द के हवाले से बात करते हुए आपको ये भी बताते चले नाज़रीन कि सर दर्द सर के किसी एक या दो मकामात पर भी हो सकता है। बाज़ औक़ात ये सर दर्द आपके आधे सर में भी हो सकता है, जिसे माइग्रेन कहा जाता है। और बाज़ औक़ात इसकी शिद्दत या नौयत इस तरह की होती है कि आपका पूरा सर ही चकरा जाता है, आप अपने पूरे सर में दर्द महसूस करते हैं। व्यूअर्स, सर दर्द जो है ये किस किस्म की बीमारी है जिसे आप अगर नोटिस करें तो ये थोड़ी देर में ही आपको इस कदर तकलीफ़ पहुंचा देती है कि आपका अपने आप में एक ख़ास बदलाव महसूस होता है। आप महसूस करते हैं कि आपकी सेहत आपके सर दर्द की वजह से डाउन हो रही है और साथ साथ आपके मिजाज में चिड़चिड़ापन आ रहा है। नाज़रीन, बाज़ औक़ात ये भी देखा गया कि अक्सर लोग कहते हैं कि ख़वातीन में सर दर्द की रेशो ज़्यादा है, जबकि ऐसा नहीं। सर दर्द ख़वातीन और मर्द हज़रात में बराबर देखा गया है, लेकिन ये चीज़ भी देखी गई है कि सर दर्द की बहुत सारी मुख्तलिफ वजूहात हैं। अब ये डिपेंड करता है कि आपके सर में जो दर्द है उसकी रीज़न्स क्या हैं। आज की इस नशिस्त में हम आपके साथ बात करेंगे कि सर दर्द किस वजह से और क्यों होता है और इसकी इकसाम क्या है, क्योंकि मेडिकली इसे 3 इकसाम में तकसीम किया गया। आज हम आपसे इस नशिस्त में उन तीनों इकसाम के बारे में थोड़ा सा आपको ब्रीफ करेंगे, ताकि आपको ये जानने में और समझने में आसानी रहे कि आपके सर में जो दर्द है वो किस स्टेज का है और उसके लिए क्या आपको ट्रीटमेंट लेना चाहिए। व्यूअर्स, इसकी अलामात में मतली, कैक आना, आंखों के ऊपर भार महसूस होना, शोल्डर्स में पेन और असाबी कमज़ोरी आपको सर दर्द की वजह से महसूस होती है। बाज़ औक़ात आप कैक इसी कैफियत में होते हैं। अब व्यूअर्स, इसकी 3 इकसाम की हम बात कर रहे हैं, तो सबसे पहले इसकी बात करेंगे हम प्राइमरी हेडेक की। ये एक ऐसा सर दर्द है नाज़रीन जो आपको टेंशन, ज़्यादा सोचने से या कोई भी अगर आपको परेशानी है तो उसके बायस आप महसूस करेंगे कि आपके सर में एक हल्का सा दर्द रह रहा है, जो कि बाज़ औक़ात टीस बनकर इसकी शिद्दत बढ़ भी जाती है। इसी तरह एक माइग्रेन है नाज़रीन, जो कि सर दर्द की ही एक किस्म है। ये भी कैटेगरी ए में ही फॉल करता है, क्योंकि ये माइग्रेन भी प्राइमरी हेडेक की ही एक किस्म का ही जाती है। इसके साथ साथ 20 से 30 साल तक की उम्र के अफराद में व्यूअर्स एक ख़ास किस्म का सर दर्द पाया जाता है, जिसे कहा जाता है कि क्लस्टर हेडेक है। ये व्यूअर्स इस तरह आपको पेन देता है कि बाज़ औक़ात आप हफ्तों सेहतमंद और तंदुरुस्त अपने आप को महसूस कर रहे होते हैं, लेकिन बैठे बैठे अचानक आपके सर में एक मामूली सा पेन स्टार्ट हो जाता है, जो कि दरअसल इस चीज़ की निशानदही कर रहा होता है कि आप सर दर्द की एक किस्म में मुब्तला हो चुके हैं। सर दर्द की अगली किस्म, जिसे सेकेंडरी हेडेक भी कहा जाता है, ये ज़्यादातर सर दर्द की वजह गले में इन्फेक्शन या गर्दन की वजह से होती है। इसमें व्यूअर्स अब ये भी देखें कि बहुत सारे ऐसे लोग जो मुख्तलिफ़ किस्म की अद्वियात का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, उसके रिएक्शन में भी उन्हें ये सर दर्द महसूस होता है। इसके साथ साथ सेकेंडरी हेडेक में साइनस भी एक सर दर्द है, जो कि इस कैटेगरी में फॉल करता है। फिर सर दर्द किसी भी किस्म का हो, चाहे वो प्राइमरी हो या सेकेंडरी हो, किसी भी किस्म का सर दर्द हो, ये एक नहायत ही तकलीफ दह बीमारी है। चाहे वो माइग्रेन हो, साइनस हो, एहतियात बहुत ज़रूरी है। अगर आप अपनी सेहत का ख्याल रखेंगे, आप इन चीज़ों को समझें कि आपकी सेहत के लिए क्या मुनासिब है और क्या चीज़ें गैर मुनासिब, तो आप यकीनन इंशाअल्लाह ताला अपनी सेहत में काफ़ी मुस्बत बदलाव महसूस करेंगे, जब आप परहेज़ के साथ साथ इलाज को भी अपनाएंगे। क्योंकि अगर आप परहेज़ कर लेंगे सही तरीके से, तो इंशाअल्लाह ताला इलाज की तो आपको ज़रूरत ही नहीं। तो अब आपसे बात करते हैं सर दर्द की इसी तरह तीसरी किस्म की। सर दर्द की जो तीसरी किस्म है, इसे नर्व पेन भी कहा जाता है। ये आपके दिमाग से आने वाली जो 12 वेन्स हैं, जो नर्व्स हैं, उनमें से किसी एक के डैमेज होने या किसी एक में किसी भी किस्म की कोई रुकावट होने की वजह से आप महसूस करेंगे जो पेन जिस्म के सर के जिस हिस्से में हो रही है, वो उस नर्व सिस्टम की वजह से। इसकी शिद्दत बाज़ औक़ात इस कदर बढ़ जाती है कि इंसान बुखलाहट का शिकार हो जाता है, गुस्सा बहुत ज़्यादा आता है, आपकी तबीयत में बेचैनी और बेइज़्तिराबी सी कैफियत के असरात बढ़ते चले जाते हैं।
آپ کو اپنے ارد گرد موجود لوگوں سے بحث و تکرار سٹارٹ کر دیتے ہیں۔ اس کی بہت ساری ریزنز ہیں ناظرین، اس میں ٹینشن بھی ہے۔ اس کے علاوہ اس کی ایک مین جو ریزن ہے وہ یہ ہے کہ آپ کا زیادہ سوچنا اور آپ کی ایسی خوراک جس کے استعمال کے باعث آپ کے جسم کو کچھ ایسے انگریڈینٹس آپ کی باڈی میں، ایسے کیمیکلز آپ کی باڈی میں شامل ہو رہے ہوتے ہیں جو آپ کی خاص کر کے جو آپ کی نروز دماغ سے آ رہی ہیں ان میں سے کسی ایک نرو کو ڈیمیج کر رہا ہوتا ہے، جس کے باعث آپ یہ محسوس کریں گے کہ آپ کو سر میں ایک خاص قسم کا شدید قسم کا درد رہتا ہے۔ اب تیسری کیٹیگری کی سر درد کی بات کریں تو ویورز اسے کہا جاتا ہے نروز پین۔ یہ وہ پین ہے ناظرین جو آپ کے دماغ میں سے آنے والی 12 نروز میں سے کسی ایک نرو کے ڈیمیج ہونے یا کمزور ہونے کے باعث ہو سکتا ہے۔ یہ وہی نروز ہیں جو آپ کے دماغ سے آپ کی گردن اور شولڈرز آپ کے پٹھوں کو کنیکٹ کر رہی ہوتی ہیں۔ ان نروز میں سے کسی ایک نرو کے ڈیمیج یا کمزور ہونے کے باعث جو سر درد محسوس ہوتا ہے اسے نرو پین کہا جاتا ہے۔ ویورز نروز پین جو ہے اس میں آپ کو ایک اور چیز یہاں پہ چھوٹی سی ایڈ کر دیں جو مائیگرین، اسی کی طرح نرو پین میں بھی آپ محسوس کریں گے کہ جب آپ روشنی میں جائیں یا اپنے سر کو تھوڑا سا موو کرتے ہیں آپ یا ہلاتے ہیں تو آپ کو اس میں ایک شدید قسم کی ٹیس محسوس ہوتی ہے۔ یہ جو پٹھے آپ کے نروز پین میں ڈیمیج یا کمزور ہو رہے ہوتے ہیں یہ وہ پٹھے ہوتے ہیں جس کی وجہ سے آپ اپنی گردن میں محسوس کر رہے ہوتے ہیں احساسات کو۔ آپ کے یہ پٹھے اگر ڈیمیج ہو جائیں تو آپ کے سر درد کی یہ حالت ہو جاتی ہے کہ آپ کا سر درد پہلے تو گردن سے سر کے پیچھے کی طرف جاتا ہے اور آہستہ آہستہ جب اس کی شدت بڑھتی چلی جاتی ہے تو یہ سر درد سر کے پیچھے سے آپ کے ماتھے تک آپ کو پین میں لے آتا ہے۔ اس کی شدت بہت زیادہ ہو جاتی ہے، مائیگرین سے کئی گنا بعض اوقات بڑھ جاتی ہے، لیکن مائیگرین کی علامت کی طرح یہ بھی ایک ایسا درد ہے جب آپ روشنی یا دھوپ میں کبھی بھی باہر نکلیں اور سر کو ہلانے سے، جسم کے ہلنے سے آپ اس درد کو بخوبی اپنے سر میں محسوس کر سکتے ہیں۔ سر درد کی اقسام کے بعد اب آپ کو یہ بھی ناظرین معلوم ہونا چاہیے کہ آپ سر درد سے کیسے بچ سکتے ہیں۔ اب آپ کو مزید بتاتے چلتے ہیں کچھ ایسی احتیاطی تدابیر جن کو اگر آپ اپنی روزمرہ کی زندگی میں معمول کا حصہ بنا لیں تو آپ محسوس کریں گے کہ آپ سر درد سے انشاءاللہ تعالی بچ سکتے ہیں۔ ناظرین، سب سے پہلے تو ہم اکثر آپ سے ذکر کرتے رہتے ہیں کہ احتیاطی تدابیر میں صحت کے حوالے سے آپ کو اپنی متوازن خوراک پر توجہ دینی چاہیے۔ ایسی زود ہضم غذائیں لیں جو آپ کی صحت کے لیے صحت بخش ہوں۔ اس کے ساتھ ساتھ سر درد والے پیشنٹس کے لیے یہ بھی ضروری ہے کہ پانی کا استعمال زیادہ کریں، ورزش کو اپنی زندگی کا معمول بنائیں۔ اس کے علاوہ اپنے سونے اور جاگنے کی روٹین ٹھیک کریں۔ نہ زیادہ سونا آپ کی صحت کے لیے اچھا ہے، نہ ہی بے وقت آپ کا سونا آپ کی صحت کے لیے اچھا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ کوشش کریں کہ جب بھی کوئی کام کر رہے ہوں، کوئی کتاب پڑھ رہے ہیں یا ٹی وی دیکھ رہے ہیں تو کوشش کریں کہ اپنی آنکھوں پر زیادہ وزن نہ ڈلنے دیں، تھوڑی دیر بعد گیپ لے لیں، وقفہ لے لیں۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ جب بھی کوشش کریں کہ رات کو سونے سے پہلے اور صبح اٹھنے کے بعد آنکھوں کو تازے پانی سے لازمی دھوئیں، کیونکہ آنکھوں کو تازے پانی سے دھونے سے آپ محسوس کریں گے کہ آپ کے سر کا درد بھی آہستہ آہستہ ختم ہوتا چلا جائے گا۔ ویورز، روزانہ کوشش کریں 15 سے 20 منٹ سر میں مساج کریں، ہلکے ہاتھ سے، ہلکی انگلیوں سے آہستہ آہستہ اپنے سر کو جب آپ مساج کریں گے تو آپ محسوس کریں گے آپ کے سر کے مختلف اقسام کے جو مسام ہیں یہ کھلتے چلے جائیں گے اور آپ کو ایک تقویت ملے گی۔ اس کے ساتھ ساتھ کوشش کریں کہ ذہنی دباؤ اور پریشانی سے دل اور دماغ کو دور رکھیں۔ انسان ہیں، ظاہری طور پر پریشانیاں، ذہنی دباؤ انسان پر ہوتے ہیں، لیکن ان کو اپنے آپ پر اس قدر حاوی نہ ہونے دیں کہ آپ کو ایک نئی سر درد اپنے لیے لینی پڑ جائے، یعنی کہ ایک پریشانی، اور پریشانی کے ساتھ ساتھ اس کی نوعیت آپ نے پریشانی کی اپنے لیے اس قدر بڑھا لی ہو کہ وہ بھی آپ کو سر درد بن جائے آپ کے لیے، تو زیادہ سوچنے سے بھی آپ محسوس کریں گے کہ آپ کو سر درد رہ سکتا ہے۔ تو ناظرین، سر کے درد کو درد سر مت بننے دیجیے اور فیصلہ کیجیے اچھی صحت اور خوشحال زندگی کا۔ مزید سر درد سے ریلیٹڈ یا ہیلتھ ایشو سے ریلیٹڈ کسی قسم کے آپ کے کوئی بھی سوالات ہیں، آپ ہمیں ان باکس یا ای میل بھی کر سکتے ہیں۔ اگلے انشاءاللہ پروگرام میں آپ کے پاس نئے ٹاپکس کے ساتھ آپ کی خدمت میں پھر سے حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، فی امان اللہ۔